कल से जो फैसला आया उस पर तबसरे तो हो रहे हैं, लेकिन बहुत कम मैंने देखे हैं कि पीटीआई के मरकज़ी रहनुमा आए हों। और इस वक्त हमारे रूबरू हैं पीटीआई के सीनियर रहनुमा साबिक़ वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद ख़ान साहब। बहुत शुक्रिया ख़ान साहब, मुश्किल वक्त में आप सामने आते हैं और बात करने का आपको हौसला मिलता है। बिल्कुल उस रात जब वो 10 और 11 अप्रैल 2022 की रात को भी आपने आधी रात अकेले ही खड़े थे और आपने अपना मुद्दा बयान किया था। बहुत शुक्रिया। ये फरमाइए कि जो फैसला कल आया है, अब पीटीआई क्या सोचती है इस पे, क्या मौक़िफ़ है आपका? जी बहुत शुक्रिया प्राचा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद। देखिए, आपने एक तो शुक्रिया, आपने तारीफ़ की। मैं समझता हूँ सिपाही का काम अपनी ड्यूटी करना है। मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और मेरा काम है अपनी जमात और अपने लीडर का सियासी तौर पे दिफा करना। वो मैं ड्यूटी करता हूँ और मैं किसी काबिल नहीं, लेकिन ये अल्लाह के बाद पार्टी का लीडर का ये एहसान है कि 14-15 साल से आप लोगों के साथ बैठा हुआ हूँ मीडिया पे। देखिए, जो कल का वाक़या हुआ है, पार्टी का इस पे मौक़िफ़ उसी दिन से जब से ये मोहतरम फैज़ साहब का केस स्टार्ट हुआ था वो यही है कि ये इदारे का इंटरनल मामला है और उन्होंने उस पर एक कार्रवाई की है। हमारे लिए मुनासिब नहीं है कि इदारा जाती एक इंटरनल केस पे हम कोई पॉलिटिकल कमेंट करें। मुस्तक़बिल में खुदा न खास्ता अगर कोई पॉलिटिकल इसके ऑफ शूट्स आए, कोई पॉलिटिकल केस की तरफ निज़ाम गया, फिर इसका जवाब देंगे। इस वक्त मुनासिब नहीं है क्योंकि इदारे ने अपना एक फ़ैसला किया, एक केस चला और उन्होंने जो भी मुनासिब समझा, अंदर कोई मौका उनको मिला होगा अपने दिफा का। और इस पे मैंने कल भी एक बात की और आज आपके प्रोग्राम में भी कर देता हूँ कि हम सियासी लोग हमेशा ये बात करते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट का सियासत में किरदार नहीं होना चाहिए। तो उसी तरह सियासतदानों को भी एहतियात करनी चाहिए कि अगर इदारे का अपना कोई केस है आप उस पर कमेंट करें। मुझे बड़ा अजीब लगा कल हुकूमती कुछ वज़रा इस पर कमेंट कर रहे थे। इस पर मैं ये कहूँगा आपकी इजाज़त से जी प्लीज़ कि या तो अगर ISPR की तरफ से मौक़िफ़ ना आया होता तो फिर बनता है कि उस पर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बात करें या कुछ, लेकिन जब इदारे की तरफ से उनकी अपनी प्रेस रिलीज ISPR से आ गई, मुझे नहीं लगता कि हुकूमती वज़रा को इस तरह के फैसलों को पोलिटिसाइज करना चाहिए। उनका इंटरनल एक मामला था, उनका फैसला आ गया, जब सियासी कोई बात होगी फिर उस पर कमेंट करेंगे। आपने बहुत अच्छी, बहुत प्रिंसिपल्ड बात की, असूल की बात की, लेकिन ये जो फैसला आया है उसमें सबसे पहला जो चार्ज लगा हुआ है वो है ही सियासी मुदाखलत का, कि फैज़ हमीद साहब सियासत में मुदाखलत किया करते थे। वो ज़ाहिर है प्रूव हुआ, एविडेंस होगी, इनके वकला को भी या जो डिफेंडेंट की टीम होगी इनको भी मौका मिला होगा, तो वो सियासी मुदाखलत तो आपकी पार्टी के हवाले से ही थी ना। अभी कोई चीज पब्लिक नहीं है प्राचा साहब। देयर इज नथिंग ऑन पेपर व्हिच वी कैन सी। ठीक है, द चार्जेस व्हिच हैव बीन पुट ऑन हिम। अब नहीं लग रहा, मुझे नहीं पता कि वो क्या चार्जेस होंगे, क्योंकि अमूमी तौर पे तो आपको भी पता है कि DGC का एक रोल रहता है हमेशा। वो एक क्या एक ऑफिशियल कैपेसिटी में कोई किरदार अदा किया जिस पे सवाल है, मैं नहीं समझता उस पे सवाल हो सकता है, क्योंकि जब तक आप अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में काम कर रहे होते हैं तो आपको तो आपके पीछे इदारा खड़ा होता है। तो वो तो डिपेंड करता है कि आपका किरदार उसमें क्या है, आपको क्या चीज़ आपसे असाइन की गई है, व्हाट इज़ द रोल। तो चूंकि मैं दोबारा आपको रिपीट कर देता हूँ, चूंकि उनका इंटरनल मामला है और कोई चीज़ पब्लिक नहीं की गई कि क्या एक्यूजिशंस, इनके चार्जशीट क्या थी फलाना, वो तो सिर्फ नुकात आए हैं, तो मुनासिब नहीं है उस पर ज़्यादा बात करना। इस उम्मीद के साथ हम ये बात करते हैं कि आइंदा से ऐसा ना हो, क्योंकि आप कुछ भी कहें, आप साइड की जिस तरफ भी हों, अपोजिशन से हों या हुकूमत से हों, या आप हुकूमत अपोजिशन ना भी हों बतौर पाकिस्तानी, अगर आप इसको ले लें, कोई खुशी की बात नहीं है कि आपका इतना हाई ऑफिशियल चार्जशीट हुआ है, लेकिन ठीक है, इदारे ने फैसला किया है तो ठीक है, उनका अपना इंटरनल मामला है। ये प्रेस रिलीज का जो आखिरी पैराग्राफ है कि उन पर पॉलिटिकल एजिटेशन एंड इंस्टेबिलिटी फॉर्मेंट करने का जो मामला है उसको अलहदा डील किया जा रहा है, और उसको आपने वज़रा की बात की, वो डायरेक्टली 9 मई से कनेक्ट कर रहे हैं। तो कोई ख़तरात, खदशात हैं PTI के इस हवाले से कि कहीं खान साहब को भी 9 मई में इसी तरह के ट्रायल का सामना ना करना पड़े फ़ौजी अदालत का?
بڑا ہی نامناسب ہوگا کہ ایک سابق وزیر اعظم کو کوئی فوجی ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچرز کو ڈاؤن کیا جائے, اور میں دل سے یہ بات کر رہا ہوں, بطور پاکستانی کر رہا ہوں. مجھے دکھ ہوتا ہے جب ادارے میں اور نوجوان میں, چاہے کوئی پشتون ہے, کوئی پنجاب سے ہے, سندھ سے ہے, بلوچستان سے ہے, کسی بھی علاقے سے, ٹرائبل ایریا سے ہے, جب وہ ایک نوجوان ادارے کے بارے میں کوئی خفگی کا اظہار کرتا ہے, کوئی فاصلہ پیدا ہوتا ہے, ان فاصلوں کو دور کرنے کے لیے سیاسی لوگوں کو کردار ادا کرنا ہوگا, اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپنا دل بڑا کرنا ہوگا. اور وہی بات جو جناب عمران خان صاحب کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب سے آج بھی اگر کوئی پوچھے, ہمیں تو 1 سال اور 1 مہینہ ہو گیا ملاقات نہیں کرنے دے رہے, لیکن عمران خان صاحب آج بھی وہی بات کریں گے جو بطور وزیر اعظم کرتے تھے, جو رجیم چینج کے بعد کی, کہ ملک بھی میرا ہے اور فوج بھی میری ہے. تو بیچ میں جو فاصلے ہیں وہ اس طرح کے کاموں سے وہ ختم نہیں ہوں گے, وہ مزید بڑھیں گے. جو عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ کیا گیا, جو عمران خان صاحب کے سے ہم لوگوں کو کاٹ کے کیا گیا, جو رابطے کاٹ دیے گئے ہیں, جو اس وقت سیاسی صورتحال میں ٹیمپریچرز کو بہت ہائی لیول پہ لے گئے ہیں, میں یہاں ایک کریڈٹ دوں گا, وہ اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دینا چاہیے, لیکن میں کہوں گا کہ بہت میچورٹی کا مظاہرہ طریق انصاف کی لیڈرشپ نے اس رات کیا, جب محترم ڈی جی صاحب کی پریس ٹاک کے بعد اگلے دن جب ہم شام کو, میں بھی تھا وہی کے پی ہاؤس میں, ہم نے ایک پریس ٹاک کی تھی, اور اس نے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سیاسی مخالفین شاید سمجھ رہے تھے کہ ہم جلتی پہ تیل ڈالیں گے, لیکن اس پریس ٹاک نے جلتی پہ پانی ڈالا اور اس سے ٹیمپریچرز نیچے ہوئے. دیٹ واز ویری میچور اسٹیپ بائی پی ٹی آئی لیڈرشپ اگینسٹ دا ومز اور پروبیبلی دا وشز آف دا انکمبنٹ گورنمنٹ. حکومتی لوگ شاید سمجھ رہے تھے کہ ہم ساتھ میں کیروسین لا کے تو اس پہ ڈالیں گے, ہم نے پانی ڈالا اس دن. اچھا, آپ 15 سال کا آپ نے بھی ریفرنس دیا, آپ پالیٹکس میں ہیں, آپ شفقت کرتے ہیں, میڈیا پہ آتے ہیں. مجھے فیض احمد فیض مرحوم کا ایک شعر یاد آ رہا ہے, وہ رقیب سے ان کی ایک نظم ہے, اور اس میں ایک مصرع ہے کہ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی, وہ ہونٹ, وہ رخسار. یعنی ایک وقت تھا فیض حمید صاحب کو دیکھنے کے لیے لائنیں لگی ہوئی تھی. دسمبر کے مہینے میں آپ پہ اثر ہو گیا ہے پراچا صاحب. نہیں, میرا سوال سن لینا پلیز, کہ آپ کو بھی بڑا دکھ ہوا اس صورتحال پہ کہ ایک وقت تھا, آپ کی پارٹی تھی, آپ کے اتحادی تھے یا اور لوگ بھی تھے, فیض حمید صاحب کو دیکھنے کے لیے لائنیں لگی ہوتی تھیں. اب کل سے کوئی سامنے اتنا نہیں آیا کہ آ کے ڈیفینڈ کرے, کوئی بات کرے. اس کو, ان رویوں کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, ہمارے ملک میں المیہ ہی یہ ہے کہ جب آپ طاقت کے پائیدان پہ ہوتے ہیں تو آپ کو کوئی صحیح بات نہیں کرتا. آپ کا حقیقی دوست کون ہے؟ میں نے ایک دفعہ خان صاحب کو, چلے آپ نے بات چھیڑ ہی دی ہے تو میں کر دیتا ہوں, بہت سال پہلے کی بات ہے, میں نے عمران خان صاحب کو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا جو خط ہے جو انہوں نے والی مصر ملک اشتر کو بھیجا تھا, اور وہ میں نے بھیجا تھا خان صاحب کو, واٹس ایپ کیا تھا کہ خان صاحب اس کو ضرور پڑھیے گا, کیونکہ جب وہ وزیر اعظم بن رہے تھے تو میں نے ان کو یہی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ کا حقیقی ساتھی وہی ہے جو آپ کو آئینے میں, حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خط میں ہے کہ آپ کا حقیقی دوست وہ ہے, مفہوم ہے, کمی بیشی اللہ معاف کرے, جو آئینے کی طرح آپ کو سچائی بتا دے سامنے. تو وہ لوگ, ان بڑے لوگوں کے جو بڑے عہدوں پہ ہوتے ہیں, حقیقی دوست وہی ہیں جب آپ طاقت کے پائیدان پہ ہوں اور کوئی شخص آپ کو یہ کہے کہ پراچا صاحب ایسے نہیں ایسے. لیکن بدقسمتی سے اس وقت سارے ہی کہتے ہیں ستیہ خیرہ نہیں, لیکن جب آپ اترتے ہیں اس کے بعد کوئی, آپ جب پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو وہ کیا, پھر وہ ایک شعر ہے کہ دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف, اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. بہت شکریہ جناب علی محمد خان صاحب. ناظرین, کچھ شعر بھی انہوں نے سنائے اور دل کی بات بھی بتائی.